2 दहाइयों में पाकिस्तान में सरमायाकारी करने वालों में अमरीका सरे फहरिस्त है। पाकिस्तान के साथ 1 साल में हमारी सरमायाकारी में तकरीबन 50% इजाफा हुआ। नेट प्राइस ने मजीद कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ अमरीका और पाकिस्तान के मुश्तरका मफादात हैं। अफगान तालिबान यकीनी बनाएं कि दाइश, TTP और दीगर खत्ते का अमन खराब ना करें। आर्टिकल 105 में ये नहीं कहता कि इलेक्शन विल बी हेल्ड विद इन 90 डेज। आइन इसके बरस कहता है इलेक्शन विल बी हेल्ड इन नॉट लेटर देन 90 डेज, नॉट लेटर देन 90 डेज। यानी 91 वाला दिन जो है वो आपका उसके बाद ये इलीगल हो गया सारा सिस्टम। शेड्यूल सारा देना चीफ इलेक्शन कमिश्नर का काम है। अब 2 सूबे बिल्कुल बगैर हुकूमत के होंगे 90 दिन के बाद, और गवर्नमेंट चाह रही है कि ये किसी तरह, और खासकर मुस्लिम लीग नवाज ये चाह रही है और PDM कि ये किसी तरह ये डिले हो जाए इलेक्शन डिले नहीं हो सकते, वरना सारा निज़ाम इलीगल हो जाता है। सारा निज़ाम कंप्लीट पंजाब का इलीगल हो जाएगा, खैबर पख्तूनख्वा का 60% पाकिस्तान बिल्कुल लाकानूनियत की जद में होगा। जितना इसको टूल देंगी PDM भी, मेरा ख्याल है उतना अपना नुकसान करेगी। पाक फौज की टीम की ज़लज़ला ज़दगान की मदद की तुर्की और बैनुल-अक़वामी मीडिया ने तारीफ़ की। पाकिस्तान आर्मी की सर्च एंड रेस्क्यू टीम को ज़लज़ले से बचाव के कामों में इनकी अनथक खिदमात के लिए इस्तांबुल एयरपोर्ट पर स्टैंडिंग ओवेशन दी गई। पाकिस्तान फौज की रेस्क्यू टीम कामयाब रेस्क्यू ऑपरेशंस के बाद आज अलसुबह वतन वापस लौटेगी। पाक फौज के 35 अफराद पर मुश्तमिल दस्ता तुर्किया ज़लज़ले के फौरी पास सबसे पहले तुर्किया पहुंचा। पाक फौज की रेस्क्यू टीमों ने मजमूई तौर पर 91 साइट्स को सर्च किया, जबकि 39 मकामात पर रेस्क्यू ऑपरेशन में अपनी पेशा वराना सलाहियतों के जौहर दिखाए। पाक फौज ने तुर्किया की आवाम के दिल जीत लिए। पाक फौज की अर्बन सर्च और रेस्क्यू टीम मिशन मुकम्मल करके वतन वापस रवाना हो गई। पाक फौज की टीम की ज़लज़ला ज़दगान की मदद की तुर्की और बैनुल-अक़वामी मीडिया ने भी तारीफ़ की। पाकिस्तान आर्मी की सर्च एंड रेस्क्यू टीम को ज़लज़ले से बचाव के कामों में उनकी अनथक खिदमात के लिए इस्तांबुल एयरपोर्ट पर स्टैंडिंग ओवेशन दी गई। पाक फौज की रेस्क्यू टीम रेस्क्यू ऑपरेशंस के बाद आज अलसुबह वतन वापस लौटेगी। मुल्क के कई शहरों में जान बचाने वाली अद्वियात की किल्लत है, तो दूसरी जानिब शुगर, ब्लड प्रेशर और दिल की बीमारियों में इस्तेमाल होने वाली अद्वियात महंगी होने के बायस आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना है। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे नुमाइंदेगान हमारे साथ मौजूद हैं। कराची से हमारे साथ मौजूद होंगे हमारे नुमाइंदे अजहर सैयद, जबकि लाहौर से हमें ज्वाइन करेंगे वहीद गुजर, और इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद होंगे सोहले अब्बासी। और सबसे पहले हम रुख करेंगे अजहर सैयद का। अजहर सैयद, आप बताइएगा कराची में इस वक्त क्या सूरत हाल है और अद्वियात की कीमतों में किस हद तक इजाफा हो गया है? जी बिल्कुल, जहाँ महंगाई से जो है 2 वक्त की रोटी का हसूल जो है वो मुश्किल होता जा रहा है गरीब आवाम के लिए, वहीं जो है इनको इलाज मुआवजे के लिए भी जो है काफ़ी परेशानी का सामना है। अद्वियात के ऊपर जो है 100% जो शहरियों का कहना है कि 100% से भी ज़ायद महंगाई जो है वो हो गई है, और अद्वियात पे जो है 100% से ज़ायद कीमतें बढ़ा दी गई हैं, जिसके बाद जो है कीमतें अद्वियात लेना जो है वो मुश्किल हो गया है। और मैं इस वक्त यहाँ सिविल अस्पताल के बाहर मेडिकल स्टोर के बाहर मौजूद हूँ, और यहाँ पर भी जो है हमने लोगों से जानने की कोशिश की, तो उनका भी ये कहना है कि अद्वियात के ऊपर जो है कीमतें इतनी ज़्यादा बढ़ गई हैं कि जिसकी वजह से जो है अद्वियात ख़रीदना मुश्किल होता जा रहा है, इलाज कराना गरीब के लिए जो है वो मुश्किल होता जा रहा है। इसी तरह हमारे साथ एक शहरी भी मौजूद हैं, इनसे भी हम जानते हैं कि क्या वजह है कि गरीब आदमी के लिए जो है हर चीज़ मुश्किल होती जा रही है। पाकिस्तान के अंदर अद्वियात महंगी हो गई, खाने पीने की अशिया महंगी हो गई हैं, क्या कहेंगे इस बारे में? अस्सलाम वालेकुम भाई, यहाँ पे जो है ना जिस भी स्टोर पे अभी भी जब आए हैं, यहाँ पे अभी 2 बुज़ुर्ग जो है ना उनकी इसी चीज़ के स्टोर वाले से बहस हो रही थी कि हम पहले आए थे, आपने यही मेडिसन हमें 180 रुपये की दी थी, अब आप जो है ना उसको 230 रुपये की दे रहे हैं। तो वो यही कह रहे हैं कि भाई पेट्रोल महंगा हो गया है, डॉलर महंगा हो गया है, सब का रोना डॉलर के साथ है, पेट्रोल के साथ है। जितना फ्यूल महंगा होगा हर चीज़ महंगी हो जाएगी। गवर्नमेंट को तो पता ही नहीं होता कि जो है ना अब शाम में आते हैं और प्राइस होती है, सुबह आते हैं और प्राइस होती है। गरीब आदमी के लिए 2 वक्त की रोटी पूरी करना बहुत मुश्किल हो जाए। तो ये मेडिसन ख़रीदना तो एक अलग से जो है ना परेशानी है। अब गरीब आदमी कहाँ से जो है ना अफोर्ड करेगा इतनी महंगी दवाइयाँ जो है।
تو ہماری تو کوئی سننے والا ہی نہیں ہے. آپ لوگ چلو آئے ہیں تو آپ کی وسط سے جو ہے آگے بات جا رہی ہے. ویسے تو کوئی گورنمنٹ کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے, جہاں پہ ہر کوئی اپنی مرضی سے جو ہے نا چیزوں کی پرائس لگا رہا ہے. جو ہے خاص کر ادویات کا جو ہے اس کا تو کوئی پتہ ہی نہیں ہے نا کہ کتنی ہے کتنی نہیں ہے. کسی کو جو ہے نا اس کی کنٹرول پرائس لسٹ ہے ہی نہیں جو جتنی مرضی اپنی مرضی کی قیمتیں لیے جا رہا ہے. جو ہے جی ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ میڈیکل اسٹور پہ جو ہے حکومت کی جانب سے جو ہے کوئی پرائز لسٹ جو ہے وہ موجود نہیں ہے. اپنی منمانی کے تحت جو ہے وہ ادویات فروخت کی جا رہی ہیں, اور پہلے صبح کچھ ادویات کی قیمت ہوتی ہے اور شام میں آؤ تو وہ کچھ ہوتی ہے. کوئی چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ دکھائی نہیں. اظہر سید آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. اب ہم رک کر لیتے ہیں لاہور کا. وحید گجر ہمارے ساتھ موجود ہیں. وحید گجر, آپ بتائیے کہ لاہور میں مجموعی صورتحال کیا دیکھ رہے ہیں اور شہریوں کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ جی دیکھیں, اگر بات کی جائے تو مہنگائی کی وجہ سے غریب آدمی کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. غریب آدمی اگر بیمار بھی ہوتا ہے تو اس کو جو ادویات جو مطلوب ہوتی ہیں وہ آج بھی ہم نے دیکھا کہ شہر بھر کے متعدد میڈیکل سٹور پر متعدد جو ہے جان بچانے والی ادویات ہے ہی نہیں. اس میں اگر میں بتاتا چلوں کہ کچھ مریضوں سے ہماری بات ہو رہی تھی, ان کا کہنا تھا کہ بلڈ پریشر کی دوائیاں وہ نہیں مل رہی, اسی طرح شوگر کی ادویات ہے وہ نہیں مل رہی, اسی طرح اگر سی ٹی اسکین کے انجیکشن جو ہیں وہ بھی دستیاب نہیں ہیں. اسی طرح اگر بلڈ بیگ کی بات کی جائے تو وہ 250 ml جو وہ دستیاب ہے, 500 ml والا دستیاب ہی نہیں ہے. اسی طرح اگر پیناڈول کی ہی بات کر لی جائے, پیناڈول تو ویسے بھی ہم نے دیکھا کہ اب ہر گھر کی بنیادی ضرورت بنتی چلی جا رہی ہے. پیناڈول کی فراہمی کو بھی یقینی بنانے کے لیے محکمہ صحت کی جانب سے یا جو متعلقہ ادارے ہیں ان کی جانب سے بھی مکمل فراہمی کو یقینی بنانے کے حوالے سے کوئی اقدامات جو ہیں مارکیٹ میں نظر نہیں آ رہے. اس حوالے سے ہماری جو میڈیکل سٹور مالکان سے بات ہو رہی تھی, ان کا کہنا تھا کہ دوائیں آتی ضرور ہیں مگر بہت کم آ رہی ہیں, بہت کم کوانٹٹی میں دوائیں آتی ہیں. اگر صرف پیناڈول کی بات کی لیجیے تو پیناڈول کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ ہفتے میں 1 سے 2 سپلائیں آتی ہیں اور ہم مجبور ہیں کہ جو لینے کے لیے آتا ہے ہم اس کو صرف 1 سے 2 پتوں سے زیادہ جو ہے ادویات فراہم نہیں کر سکتے. یہی صورتحال ہے کہ غریب آدمی اب اگر بیمار ہو جائے تو اس کو دوائیاں نہیں ملتی تو اس کی بیماری جو مزید بڑھ رہی ہے. اس حوالے سے محکمہ صحت یا متعلقہ ادارے جو ہیں وہ خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں. آج بھی شہریوں کو جو ہے دوائیاں لینے کے لیے اب لگ ایسے رہا کہ اگر یہ صورتحال رہی تو دوائیاں جو ہے وہ مجبوری ہے اب شہریوں کو لینا. تو ہو سکتا ہے کہ اگر یہی صورتحال رہی تو لائنوں میں بھی لگنا پڑ سکتا ہے, کیونکہ جس طرح سے ہم نے صبح جو ہے آج وزٹ کیا جتنے بھی میڈیکل سٹور خراب ہو سکتی ہے. لاہور سے وحید گجر ہمارے ساتھ موجود تھے. وحید, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. اب رخ کر لیتے ہیں اسلام آباد کا. صالح عباسی ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد سے. ان سے جانتے ہیں کہ وہاں پر کیا صورتحال ہے. صالح عباسی سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا, ایک بار پھر سے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. جبکہ آپ کو بتاتے چلیں کہ لاہور میں, کراچی میں بھی ادویات کی صورتحال بہت مہنگائی دکھائی دے رہی ہے اور ادویات مہنگی ہونے سے عوام خاصا پریشان دکھائی دے رہے ہیں. صالح عباسی ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد سے. صالح, آپ بتائیے گا قیمتوں کے حوالے سے وہاں پر کیا صورتحال ہے اور دستیابی کے حوالے سے بھی بتائیے گا ادویات کی. دیکھیے بالکل کراچی اور لاہور کی طرح وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں بھی ادویات کی جو بڑھتی قیمتیں ہیں اس سے شہری خاصے پریشان ہیں. جو روزمرہ کے استعمال کی ادویات ہیں بالخصوص ان کی قیمتوں میں 30 سے 40% اضافہ ہوا ہے. جبکہ اگر بات کریں بخار, سر درد, نزلہ, زکام اور جو دیگر روزمرہ استعمال کی ادویات ہیں ان کی قیمتوں میں خاصا اضافہ ہو گیا ہے. نہ صرف اسلام آباد کی جو نجی لیبس ہیں, جو نجی فارماسیوٹیکل سٹورز ہیں, وہاں پر ادویات کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے, بلکہ جو سرکاری میڈیکل سٹورز ہیں, جو ہاسپٹلز کے اندر سہولیات ہیں, اس سے بھی شہری خاصے جو ہے وہ تنگ دکھائی دیتے ہیں. دوسری جانب اگر بات کریں یہاں فارماسیوٹیکل جو کمپنی کے عہدیداران کی, تو ان کی جانب سے نہیں رہی ہیں اور ادویات کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے. کراچی سے اظہر سید, لاہور سے وحید گجر اور اسلام آباد سے صالح عباسی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ تینوں کا بے حد شکریہ.